आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। इंशाअल्लाह ताला हम जो भी वज़ीफ़ा देख रहे हैं वो सूरह फ़ील के हवाले से है, दुश्मन के हवाले से है। अगर आप मेरे बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक सूरह फ़ील को अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फ़ील को आप इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे, इसका वज़ीफ़ा करेंगे तो आपका दुश्मन नेस्त व नाबूद होगा। अल्लाह ताला उसको सफ़े हस्ती से मिटा देंगे। देखें प्यारे सुनने वालों, जो आज की वीडियो सूरह फ़ील पर है, तो आप मेरे इस बयान को, इस वीडियो को सुनने से पहले एक मर्तबा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़कर अब कमेंट में अपना नाम ज़रूर लिख दीजिएगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे सूरह फ़ील की फ़जीलत के बारे में और इसके वजीफ़ा के बारे में, इससे मुस्तफ़ीद होने वाले लोगों के वाक़यात के बारे में। ये सूरत नहायत बाबरकत है और ईमान अफरोज़ है। कुरान पाक की ये 105वीं सूरह है और ये मक्का मुकरमा में नाजिल हुई है। इसमें अल्लाह ताला ने एक अजीम वाक़या बयान किया है जो अस्हाबे फ़ील यानी हाथी वालों के साथ पेश आया था। हम वो वाक़या जानेंगे क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ़ वज़ाइफ़ को करना नहीं है, बल्कि हमारा मकसद कुरान को समझना, उसके माना को समझना, वो किस सूरत किस तरह नाजिल हुई और उसके हवाले से इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर हम उसके वाक़यात भी ज़िक्र करेंगे। ये वाक़या इस साल पेश आया जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। यमन का बादशाह था अबरहा। इसने खाना काबा को ढाने के लिए हाथियों के लश्कर के साथ मक्का मुअज़्ज़मा पर हमला किया, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने घर की हिफाजत की और छोटे परिंदों के ज़रिए इसके लश्कर को तबाह कर दिया। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, इसका पूरा तर्जुमा हम जानते हैं। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फ़ील, क्या आपने नहीं देखा कि आपके आपके रब ने हाथी वालों के साथ क्या किया। ये अल्लाह ताला की निशानी है कि वो अपने घर, अपने दीन के दुश्मनों को किस तरह से ज़लील और रुस्वा कर देता है। इसमें मुफस्सिरीन जो है वो बयान करते हैं कि जो शख्स भी सूरह फ़ील को पड़ता है, अल्लाह ताला इसको दुश्मनों के शर से, साजिशों से महफूज करते हैं। अहदीस में और आसार में, अहदीस के जो आसार हैं उसमें आता है कि सूरह फ़ील की कसरत से तिलावत ज़ालिम हुक्मरान या दुश्मन के जुल्म से बचने के लिए नहायत मौसर है। बुजुर्गान दीन ने भी लिखा है कि अगर कोई शख्स अपने घर में या माल की हिफाजत के लिए या नुकसान से बचने के लिए, शर से हिफाजत के लिए सूरह फ़ील की तिलावत करे तो अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाते हैं। ये सूरह हमें याद दिलाती है कि अल्लाह ताला बड़े बड़े जाबिर ताकतवर लश्करों को मिटा देता है, लिहाजा मोमिन को कभी खौफज़दा नहीं होना चाहिए। अगर कोई शख्स इस अमल को करेगा अपने दुश्मन के हवाले से तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला उसके दुश्मन को सफ़े हस्ती से मिटा देंगे। अगर कोई शख्स दुश्मन के जुल्म से परेशान है, कोई लोगों के ऊपर जादू चला हुआ होता है, हसद का शिकार होते हैं, शर का शिकार होते हैं और परेशान होते हैं कि हम क्या करें, पीर बाबों के पास जाते हैं, वो आपसे भारी भारी मोटी मोटी रकमें ले लेते हैं, लेकिन आपका कोई भी किसी भी किस्म का हल नहीं निकल रहा होता। आप परेशान होते हैं कि हम पर जादू है, नजर बद है। अक्सर तो लोग ऐसे ही बिलावजह हिसाब लगा कर बता रहे होते हैं आपके ऊपर ये है वो है, जबकि होता कुछ भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ उन्होंने अपना जरिया माश बनाया हुआ होता है। तो आप इंशाल्लाह ताला ये आज का अमल कर लेंगे तो अल्लाह ताला आपको दुश्मन से हिफाजत देंगे, आपको शर से महफूज करेंगे, हासिदों के हसद से महफूज करेंगे। जादू और इस जैसे कोई भी असरात अगर आपके ऊपर हो चुके हैं तो इंशाल्लाह उससे भी आपकी हिफाजत होगी। सबसे बड़ा वाक़या तो इसमें जो सूरह फ़ील में अल्लाह ताला खुद बयान फरमा रहे हैं अबरहा का है। अब इसके हवाले से बहुत से और वाक़यात जो ज़िक्र किए जाते हैं। कहा जाता है, किताबों में आता है कि एक वलीउल्लाह ये मुखालिफिन इन पर जुल्म करने निकले थे। बुजुर्ग ने अल्लाह पर भरोसा करते हुए सूरह फ़ील की तिलावत की। हैरत अंगेज़ तौर पर वो दुश्मन अपने ही लोगों में आपस में उनके झगड़ा हो गया और वो आपस में उलझ गए और खुद ही तबाह हो गए। ये इस सूरत की ताकत है कि दुश्मन अपनी ही चालों में खुद ही फंस जाते हैं। बाज़ इलाकों की रिवायत है कि जब कोई शख्स सख्त दुश्मनों के नरखे में फंस जाता तो वो सूरह फ़ील को 313 मरतबा पढ़ता और अल्लाह ताला से दुआ करता तो अल्लाह ताला इसके दुश्मनों को रुसवा कर देता। कई लोगों ने इसको आजमाया और फिर दुश्मन को जलील होते भी देखा। इसी तरह से एक और वाक़या, एक नेक खातून का ज़िक्र किया जाता है कि एक नेक खातून बताती हैं कि इनका पड़ोसी अक्सर इनको सताता था, झगड़ा करता था। इन्होंने एक बुज़ुर्ग से मशवरा लिया तो इन्होंने सूरह फ़ील 41 मरतबा रोज़ाना पढ़ने का अमल बताया। वो औरत चंद ही दिन ये वजीफ़ा अभी कर ही रही थी कि हैरत अंगेज़ तौर पर वो पड़ोसी ना सिर्फ खामोश हो गया बल्कि खुद ही माफ़ी मांगने के लिए भी आ गया। एक ताजिर
کہ بہت سے مخالفین اس کے کاروبار کو تباہ کرنا چاہتے تھے۔ اس نے مسلسل 7 راتیں سورہ فیل کو 313 مرتبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ اللہ کے حکم سے وہ سب دشمن آپس میں لڑ پڑے اور اس کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے لگا۔ ایک گھر میں ساس بہو کے جھگڑے بہت زیادہ ہوتے تھے۔ میری بہت سی بہنیں پریشان ہوتی ہیں اس حوالے سے، اور وہ ساس کیا کرتی تھی کہ بہو کے اوپر غلط الزام لگاتی تھی۔ اس بہو نے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد سورہ فیل پڑھ کر اللہ سے دعا کرنا شروع کی۔ کچھ ہی عرصے بعد حالات بدلے، جھوٹے الزامات لگانے والے خود ہی رسوا ہو گئے۔ اللہ نے حقیقت کھول کے سامنے رکھ دی اور بہو کی عزت سب کے سامنے اللہ تعالیٰ نے قائم کر دی۔ کچھ بچوں کو اکثر جب نظر بد لگ جاتی ہے تو اس کی ماں کو چاہیے کہ روزانہ سورہ فیل پڑھ کر اس پر دم کرتی رہا کرے۔ اللہ کے کرم سے بچوں کی کمزوری ختم ہوگی، نظر بد ختم ہوگی اور وہ تندرست رہنے لگ جائیں گے۔ اس کے علاوہ ذکر کیا جاتا ہے کہ کسان کی زمین پر اس کے رشتہ دار نے ناجائز قبضہ کر لیا تھا۔ کسان غریب تھا، کمزور تھا، کچھ کر نہیں سکتا تھا، نہ کوئی کیس کر سکتا تھا، نہ پیسے لگا سکتا تھا، نہ ہی اس کا کوئی سننے والا تھا۔ اس نے ہر روز فجر کی نماز کے بعد سورہ فیل 21 مرتبہ پڑھنا شروع کی۔ کچھ دنوں میں وہ رشتہ دار آپس میں جھگڑ پڑے اور قبضے کا منصوبہ ناکام ہو گیا۔ کسان کی زمین بھی محفوظ رہی اور اس کا دل بھی مطمئن ہو گیا اور کسی قسم کا پیسہ بھی خرچ نہیں ہوا۔ ایک شخص جب سفر پر جاتا تھا تو راستے میں ڈاکو اکثر اسے لوٹ لیتے تھے۔ ایک بزرگ نے اسے نصیحت کی کہ سفر کے دوران سورہ فیل پڑھ کر اللہ سے حفاظت کی دعا کرے۔ اس نے ایسا ہی کیا اور اللہ کے حکم سے اس کے بعد کبھی ڈاکو سامنے نہیں آئے، بلکہ وہ سکون سے سفر کرنے لگا۔ اسی طرح ایک عورت کا واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ اس پر جادو تھا، بہت بیمار رہتی تھی، کئی علاج کروائے لیکن فرق نہیں پڑتا تھا۔ پھر اس نے سورہ فیل 100 مرتبہ پڑھنا شروع کر دی اور اس نے روزانہ پڑھتی، پانی پر دم کرتی، اللہ سے دعا کرتی۔ کچھ ہی دنوں میں اس کی بیماری دور ہو گئی اور جادو کا اثر ختم ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے جادو سے حفاظت بھی فرماتے ہیں۔ اسی طرح ذکر کیا جاتا ہے ایک آدمی کا کہ اس کے دشمن نے اس کے خلاف جھوٹے کیس بنا دیے، وہ بہت پریشان تھا۔ ایک بزرگ نے کہا کہ سورہ فیل 313 مرتبہ پڑھ کر دعا کرو۔ اس نے ایسا ہی کیا اور کچھ ہی دنوں میں وہ جھوٹا کیس عدالت میں خارج ہو گیا اور دشمن خود ہی ذلیل و رسوا ہو گیا۔ ایک دکاندار کے حوالے سے ذکر کیا جاتا ہے کہ دکاندار کے سامنے ایک نئی دکان کھلی اور حاسد لوگ چاہتے تھے کہ پرانی دکان بند ہو جائے۔ اس نے روزانہ دکان کھولنے سے پہلے سورہ فیل پڑھنا شروع کی۔ کچھ ہی عرصے میں حاسدوں کی دکان بند ہو گئی اور اس کی اپنی دکان پر رش بڑھنے لگا۔ یہ تمام تر واقعات میں آپ سے ذکر کرتی ہوں لوگوں کے جنہوں نے اس کو کیا، اللہ نے ان کو فائدہ دیا۔ اس سب واقعات ہمیں یقین دلاتے ہیں کہ سورہ فیل آج بھی جیسے اللہ نے اس کے ذریعے تب ابرہا کو ذلیل و رسوا کیا تھا، یہ آج بھی دشمنوں، حاسدوں، ظالموں کے لیے تباہی کا پیغام ہے۔ مومن اگر خلوص دل سے اللہ پر بھروسہ کرے تو اللہ ایسے اسباب پیدا کرتے ہیں کہ دشمن خود ہی اپنی چالوں میں پھنس جاتا ہے، ذلیل و رسوا ہو جاتا ہے، کوئی بھی اس کا جو پینترا ہوتا ہے وہ کام نہیں آتا۔ تو آج کا وظیفہ نوٹ آؤٹ کر لیں کہ کرنا کیا ہے۔ اگر آپ دشمن کے حوالے سے پریشان ہیں، جادو ہے، حسد ہے، شر کا شکار ہیں، جو بھی پریشانی ہے، انشاءاللہ یہ نہایت مؤثر اور مجرب عمل ہے۔ آپ نے کرنا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، باوضو حالت میں 2 رکعت نفل پڑھنی۔ اب جیسے 2 رکعت نفل آپ پڑھتے ہیں تو وہ ہمیشہ میں آپ سے ذکر کرتی ہوں کہ مکروہ اوقات نہ ہوں، جیسے کہ فجر کے فوراً بعد نہیں آپ پڑھ سکتے، جیسے ہی سورج تھوڑا 20 منٹ 25 منٹ گزر جاتے سورج نکلنے کے بعد، پھر آپ وہ 2 نفل ادا کریں گے۔ اور اس کے علاوہ جیسے مکمل سورج جو ہے وہ بلند ہوتا ہے اس وقت آپ 12 سوا 12 ساڑھے 12 اس وقت بھی کوئی نوافل نہیں پڑھ سکتے، اس طرح عصر کے بعد نہیں پڑھ سکتے۔ اس کے علاوہ جو آپ کو ٹائم مؤثر لگے، ظہر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، تہجد کے وقت، اور اس کے علاوہ جو اوقات ہیں چاشت اشراق کے وقت، آپ یہ 2 نفل پڑھیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے کس طرح سے آپ نے نماز جو 2 رکعت پڑھ لی ہے، اس کے بعد آپ نے سورہ فیل کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی کہ یا اللہ، جس طرح تو نے اصحاب فیل کو ہلاک کیا، اسی طرح میرے دشمن کو بھی رسوا اور ناکام فرما۔ یہ عمل آپ 7 دن تک مسلسل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ دشمن کے شر سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے، وہ خود ہی ذلیل و رسوا ہوگا۔ اگر آپ جادو کے حوالے سے کریں تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے جادو ختم ہوگا، حاسدین کے حوالے سے کریں تو حسد کرنے والے خود ہی اپنی ان کو پڑ جائے گی۔ تو اللہ کے حکم سے آپ کا تمام تر جو مسئلے مسائل اللہ اس کو حل فرما دیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔